बार बार जादू का वार होना, यानी कि आप अपना इलाज भी करवाएं लेकिन जादूगर फिर आप पे जादू कर दे, यानी कि बार बार आप पे जादू का वार होना और आप अपना इलाज करके या करवा के थक चुके हों और आप कोई ऐसा अमल चाहते हो जिसकी वजह से दोबारा आप पे जादू ना हो सके, या कोई ऐसा अमल जिस अमल की वजह से आप पे जादू कभी ना हो। तो अजीज दोस्तों, आज की ये खसूसी वीडियो इसी टॉपिक पे बनाई गई है। आप ये अमल जो इस वीडियो में हम आपको बताएंगे, आप ये अमल इस नियत के साथ करें कि इस अमल के बाद अल्लाह पाक आपको शिफा, अल्लाह पाक आपको हिफाजत देगा। तो इंशाअल्लाह बहुक्म खुदा जादूगर जो मर्जी कर ले, जितना बड़े से बड़ा काला इल्म कर ले, आप पे असर नहीं होगा। याद रखें, आप जब भी कोई वजीफा शुरू करें या कोई अमल शुरू करें तो सबसे पहले आपको उसका तर्जमा आना चाहिए, क्योंकि जब तक आपको उसका तर्जमा नहीं आएगा तो आप ये जान नहीं सकते कि आप अल्लाह पाक से क्या मांग रहे हैं। क्योंकि जब आपको उस चीज़ का तर्जमा आता होगा तो आप ज़्यादा खलूस के साथ, ज़्यादा मोहब्बत से, ज़्यादा अदब से अल्लाह पाक से वो दुआ मांगेंगे। बाज़ बहन भाइयों का नमाज में दिल नहीं लगता तो हम उन लोगों को भी यही कहते हैं कि आप नमाज का तर्जमा याद कर लें, क्योंकि जिस इंसान को नमाज का तर्जमा आता हो उसको मालूम होता है कि वो इस वक्त क्या पढ़ रहा है, क्या बोल रहा है, तो उसका सारा का सारा ध्यान उस तर्जमे पे होता है, तो उसका दिल नमाज में लगा रहता है। इसी तरह जब भी आप कोई वजीफा, कोई अमल शुरू करें तो सबसे पहले आपको उसका तर्जमा आना चाहिए। और दूसरी सबसे ख़ास बात, आपको इस चीज़ पे मुकम्मल ईमान होना चाहिए, मुकम्मल यकीन होना चाहिए कि ये कलाम अल्लाह पाक का है। इस कलाम को पढ़ने के बाद मैं मुकम्मल अल्लाह की हिफाजत में चला जाऊंगा या चली जाऊंगी। क्योंकि मेरे बहन भाई यही करते हैं कि आयतल कुर्सी रात सोने से पहले पढ़ी, उसके बावजूद भी दिल में ये बात होना कि यार पता नहीं आयतल कुर्सी पढ़ के भी मुझे हिफाजत मिलेगी या नहीं मिलेगी। तो अजीज दोस्तों, कुरान में आता है कि अल्लाह हमेशा इंसान की नीयत के साथ चलता है। तो अगर आपको इस चीज़ पर ईमान, इस चीज़ पर यकीन नहीं होगा कि आयतल कुर्सी आपकी हिफाजत करेगी, तो आयतल कुर्सी कभी भी आपकी हिफाजत नहीं करेगी। तो सबसे पहले आपका ईमान मुकम्मल मजबूत होना चाहिए कि मैं ये अमल कर लूँ, इस अमल के बाद मुझे शैतान जो मर्जी कर ले, जादूगर जो मर्जी कर ले, वो इस कलाम के बाद, इस आयतल कुर्सी के बाद, इस सूरह बकरा की आखिरी 3 आयत के बाद मेरा कुछ भी बिगाड़ नहीं सकता। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, जो शख्स लगातार 3 रातों तक सूरह बकरा की आखिरी आयत की तिलावत कर ले तो शैतान, जिन्नात उसके घर से ऐसे भागेंगे जैसे कभी उसके घर में मौजूद ना थे, और उसकी ज़िंदगी से ऐसे भागेंगे जैसे उसकी ज़िंदगी में पहले कभी ना थे। तो अजीज़ दोस्तों, इस हदीस के बाद हमारे पास दूसरी कोई गुंजाइश नहीं रहती। आप 3 रातों तक, लगातार 3 रातों तक सूरह बकरा की आखिरी आयत, जो ज़्यादातर हम आखिरी 3 आयत कहते हैं, सूरह बकरा का आखिरी रुकू आप 3 रातों तक, लगातार 3 रातों तक सोने से पहले पढ़ लें। तो ऐसी कौन सी चीज़ है जो आपको दोबारा तंग कर सकती है? मेरे नबी का फरमान है कि जो 3 रातों तक इसकी तिलावत कर ले, शैतान, जिन्नात उसकी ज़िंदगी से, उसके घर से दूर चले जाती हैं। तो अजीज़ दोस्तों, इसके बाद दूसरी कौन सी गुंजाइश रह जाती है? सबसे पहले अपना ईमान मजबूत करें। दूसरी बात, अगर आप जिन्नात के असरात से वैसे भी बचना चाहते हैं तो जब भी गोश्त खाएं तो उसकी हड्डियां अच्छे तरीके से साफ करके किसी अच्छी जगह पे, किसी साफ सुथरी जगह पे रख दें, और अपने दिमाग में, अपने दिल में ये नीयत रखें कि मेरे नबी का फरमान है कि जिन्नात की ग़ज़ा हड्डियां हैं, और जिन्नात को मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने मेरा भाई करार दिया, और मैं इस तवक्कल के साथ, इस ईमान के साथ ये हड्डियां रख रहा हूँ या रख रही हूँ कि जिन्नात ये हड्डियां खाएंगे तो जब मेरे भाई ये हड्डियां खाएंगे तो उनका पेट भरेगा, उससे मुझे खुशी होगी। और जिन्नात जब वो हड्डियां खाना शुरू करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली आपकी हिफाजत करना शुरू कर देंगे। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हो से मरवी है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने सुबह के वक्त 10 बार ये कलमा कहा, ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु लाहुल मुल्क व लहुल हम्द व हुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। जिस शख्स ने सुबह के वक्त ये 10 बार कलमात कह दिए तो उस दिन पूरा दिन उस शख्स के ऊपर जादू, जिन्नात का असर नहीं होगा, और इसके साथ साथ उसके लिए 100 नेकियां लिखी जाएंगी और उसकी 100 बुराइयां ख़त्म की जाएंगी,
اور اس کے ساتھ ساتھ اس کو ایک غلام آزاد کروانے کا ثواب ملے گا۔ اس کے علاوہ بھی نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، جو شخص صبح کے وقت 7 اجوا کھجوریں کھا لے تو اس روز کوئی زہر، کوئی جادو اس شخص کے اوپر اثر نہیں کرے گا۔ تو عزیز دوستو، اگر آپ جادو کے اثر سے، بار بار جادو کے اثر سے بچنا چاہتے ہیں یا جادو کا علاج چاہتے ہیں، تو یاد رکھیں سب سے پہلے آپ کو اپنا ایمان مضبوط کرنے کی ضرورت ہے۔ لوگ بہت جلدی ڈر جاتے ہیں، بہت زیادہ پریشانی محسوس کرتے ہیں، کیونکہ جب انہیں معلوم ہوتا ہے کہ ان پہ جادو کا اثر موجود ہے تو وہ بہت زیادہ گھبرا جاتے ہیں، بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں۔ تو یاد رکھیں سورہ بقرہ کی آخری 3 آیات، سورہ فلق، سورہ ناس، سورہ مومنون کی آخری 4 آیات جادو کا بہترین توڑ ہے۔ انہی آیات کو آپ اگر روز پڑھ لیں یا رات سونے سے پہلے پڑھ لیں اور 7 آیت الکرسی ملا لیں، اپنے پہ دم کریں، اپنے گھر پہ دم کریں، اپنے گھر والوں پہ دم کریں، 3 راتوں کے اندر اندر آپ کا جادو ٹوٹے گا اور 3 راتوں کے بعد شیطان جنات آپ کی زندگی سے دور بھاگ جائیں گے۔ لیکن شرط صرف ایک ہے کہ آپ کا ایمان مضبوط ہو۔ تو اپنا ایمان مضبوط کریں کہ میرے اللہ، میرے نبی کا فرمان ہے، جو مرضی ہو جائے، جیسا مرضی ہو جائے، اگلا جو مرضی کر لے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی پریشانی، کسی کی مصیبت، کسی کی مشکل دور ہوگی تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور ہمیں غیب کے خزانوں سے رزق عطا فرمائے، حلال رزق عطا فرمائے، اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ اللہ حافظ۔ یا رسول اللہ انظر حالنا، یا حبیب اللہ اسمع قالنا، اننی فی بحر غم مغرق ہز یدی سہل لنا اشقالنا۔ اے مالک و مولا کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ، اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور آلام ہیں، اے مالک و مولا اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ، اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک جو ان پر مصائب اور آلام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر، اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق خودارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔